सामने नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और रात गए ये खबर आई और इस खबर ने उठकर एक वीलॉग बनाने पे मजबूर कर दिया। वो खबर ये थी कि चौधरी परवेज़ इलाही जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं और 10 सीटों के साथ वज़ीर आला पंजाब है, उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने की हुकूमती इत्तेहाद यानी जो वफाक का हुकूमती इत्तेहाद है उन्होंने दरख्वास्त जमा करा दी है। और रात गए ऑफिस भी खुल गए, रात गए सूटेड बूटेड लोगों ने यानी वहाँ के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने उनकी जो दरख्वास्त थी वो एक्सेप्ट भी कर ली, रिसीव भी कर ली। मतलब तो जब रात गए ऑफिस खुलते हैं और रात गए सूटेड बूटेड लोग नजर आते हैं तो फिर समझ में आता है कि उनकी नींदें किसने चुराई हैं और उनको नींदों से किसने उठाया है और किसने उनको मजबूर किया है कि वो 2 पीस 3 पीस सूट पहन के वहाँ पर अपने ऑफिस जाके खोल ले और ऑफिस जाके में ये दरख्वास्तें रिसीव कर लें। तो हालात व वाक़यात ये बता रहे हैं कि तब्दीली आने के बावजूद भी हालात तब्दील नहीं हुए हैं। तब्दीली आने के बावजूद भी पॉलिसीज़ तब्दील नहीं हुई हैं। एक दफ़ा फिर वही तमाशा लग गया है और एक दफ़ा फिर वही सूरत हाल सामने आ रही है। अच्छा, चौधरी परवेज़ इलाही और स्पीकर के ख़िलाफ़ भी अगर स्पेशली अगर तहरीक अदम एतमाद आ जाती है तो ये बात समझने की है कि जब स्पीकर के ख़िलाफ़ आती है तहरीक अदम एतमाद तो फिर आपका खुफिया रायशुमारी होती है और उस खुफिया रायशुमारी में क्या होगा होगा ये कि जो पीटीआई के अरकान है 180 उनकी तादाद है, वो तो उनके हक में वोट दे देंगे, लेकिन जो पीएमएल-क्यू के लोग हैं उनकी वोटिंग या उनके जो वोट्स हैं वो डेफिनेटली डाउटफुल हो जाएंगे। एक तो ये इत्तला होगी, दूसरी ये होगी कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ आ जाएगी तो यानी वो असेंबलीज नहीं तोड़ सकेंगे। तो मैं कल भी ये बात कर रही थी कि जब असेंबलीज नहीं टूटेंगी तो यकीनन प्लान बी इमरान खान साहब का तैयार होगा। लेकिन इमरान खान साहब जो ये सोच रहे थे या पीटीआई जो ये सोच रही थी कि असेंबलीज टूटने की सूरत में पूरी जनरल इलेक्शंस हो जाएंगे, नए इंतखाबात की तरफ जाना पड़ेगा, तो डेफिनेटली शायद ये ना हो सके, लेकिन ज़िमनी इंतखाबात की तरफ चले जाएंगे। लेकिन असल में पीटीआई का टारगेट क्या है? पीटीआई का मसला ये है कि किसी तरह से जो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है उसकी कंटिन्यूटी हो, उसकी कंटिन्यूशन। अब उसकी जो कंटिन्यूटी है वो चाहती है पीटीआई, और उसकी वजह ये वो चाहते हैं कि इतने क्राइसिस हो, इतनी अफरा तफरी हो, इतनी अबतरी हो कि मजबूरन जो वफाकी हुकूमत है उसको नए इलेक्शंस की तरफ जाना पड़े। लेकिन वफाकी हुकूमत सोच के बैठी है कि उसने लैंड इलेक्शंस की तरफ नहीं जाना, और मैं ये समझती हूँ कि उसका ये हक भी है। मतलब आप किसी के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करके कोशिश कर ले, लेकिन आप किसी की ज़ोर ज़बरदस्ती डिक्टेट करके किसी को किसी चीज़ की तरफ मोड़ नहीं सकते। तो ये हकीकत है। अच्छा, उनके पास आ रहा है, उनका टेन्योर है, उन्होंने सख्त फैसले किए हैं। अब जिस तरह से भी हुआ, जिसकी सपोर्ट के साथ हुआ, जो भी हुआ, उन्होंने सख्त फैसले किए हैं। उनको कुछ डिलीवर करना है, उनको कुछ फेस सेविंग चाहिए, उन्होंने अवाम के पास जाना है, उन्होंने अवाम को कुछ बताना है, उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन चलानी है। तो फिलहाल वापस आ जाती हूँ पंजाब असेंबली की तरह, क्योंकि पंजाब असेंबली में इससे जो सूरत हाल है वो कुछ अच्छी सूरत हाल नहीं है। अब अगर आपकी असेंबलीज नहीं टूटती और आप जनरल इलेक्शंस की तरफ भी नहीं जाते, आप सिर्फ बाई इलेक्शन तक महदूद रहते हैं, तो और ज़्यादा क्योस इसलिए होगा कि सिंध के 23 अरकान जो कि इस्तीफे दे के बाहर आ जाएंगे, पंजाब में 180 अरकान, ये जो वफाक है उसमें 123 अरकान, फिर केपी असेंबली ये तोड़ देंगे। तो कहीं बाई इलेक्शन हो रहे होंगे, कहीं फ्रेश इलेक्शन हो रहे होंगे, ये क्राइसिस तो अपनी जगह होंगे। अच्छा, अब खान साहब सुन नहीं रहे, खान साहब किसी की सुन नहीं रहे। अब तो ये कोई जगह छुपी बात नहीं है ना। चौधरी परवेज इलाही साहब जब मुलाकात करके आए, उन्होंने मनोअन अहवाल बताया उस मुलाकात का इमरान खान साहब को, तो चौधरी परवेज इलाही साहब कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि मुल्क में असेंबलियां टूटे, इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि मजीद पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी हो। इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि जो असेंबलीज हैं वो इसी तरह से चलती रहे। अब अगर आप उनकी चाहत के खिलाफ जाएंगे तो आपको कॉस्ट तो पे करनी होगी। जिस रात अभी जो रात गुजरी जिसकी मैं बात कर रही हूँ, उसमें दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो ये हुई कि चौधरी परवेज इलाही साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ गई और स्पीकर ने उनको कहा है कि आप अपने हक में इधर अपनी हिमायत में वोट ले लीजिए। एक और चीज़ हुई है, इमरान खान साहब की ऑडियोज़ सोशल मीडिया पर आ गई है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि हमने ऑडियो सुनी है, बहुत से लोग कह रहे हैं हमने ये सुना है, कुछ लोग उसकी बातें डाल रहे हैं, और कुछ लोगों का कहना ये है कि 2018 से पहले की ऑडियोज है, यानी 2018 के इलेक्शन से पहले की ऑडियो है। तो मैंने तो अभी तक ऑडियो सुनी नहीं है, लेकिन सवाल ये है
کہ ان آڈیوز، یہ اتنا پرانا ہتھیار ہو چکا ہے یار، اتنا پرانا ہتھیار ہو چکا ہے، مطلب دنیا کدھر جا رہی ہے اور ہم کدھر جا رہے ہیں، ہم اس چیز سے ہی نہیں نکل رہے. ہم سمجھتے ہیں کہ کسی کے اگر آپ نے آرم ٹوئسٹنگ کرنی ہے تو آپ آڈیوز لے آئیے اور آپ ویڈیوز لے آئیے. تو یہ کون سا طریقہ ہے، یہ کون سی سیاست ہے، یہ کون سی بلیک میلنگ ہے، یہ کون سی ٹرولنگ ہے کہ آپ جو ہے وہ ابھی آڈیو ویڈیو کے بازار سے ہی نہیں نکلے. اور پھر وہ جو کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس آڈیوز ہیں، وہ کہتے ہیں اچھا خان صاحب بتا رہے تھے نا، ابھی خان صاحب نے جب تک لاسٹ خطاب کیا تو انہوں نے یہ بتایا کہ مجھے بتایا گیا کہ جی میرے پاس لوگوں کی فائلز بھی ہیں، میرے پاس آڈیوز بھی ہیں، میرے پاس ویڈیوز بھی ہیں. اور یہ مریم نواز شریف صاحب کہتی تھی کہ میرے پاس ویڈیو ہے 1 2 3 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 4 نہیں 5. تو یہ کون سی سیاست ہے، یہ زمانہ گزر گیا خدا کے لیے. اب مطلب تھوڑی سی برنگ سم تھنگ نیو، اور تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی ایڈوانس کیجئے، اپنی ٹیکنالوجی کو ایڈوانس کیجئے، کچھ اور چیزیں لے کر آئیے، کوئی کنسٹرکٹیو چیزیں لے کر آئیے، کوئی ایسی. اچھا یہ جو آڈیو ویڈیوز ہوتی ہے نا، یہ کسی کی جس کی میں یہ نہیں، میں کوئی ان کی حمایت نہیں کر رہی، لیکن وہ کسی کا پرسنل معاملہ ہوتا ہے. بے شک اللہ کے آگے وہ جواب دہ ہے، بے شک وہ صادق امین ہے، ساری ہے، اس کا کیریکٹر بڑا میٹر کرتا ہے، بٹ اسٹل اس سے ملک اور قوم کو نقصان نہیں پہنچا ہوتا. یہ جو کرپشن کے کیسز ہوتے ہیں جس میں اربوں روپے لوٹے ہوتے ہیں، اربوں روپے کی منی لانڈرنگ ہوتی ہے، اربوں کی کرپشن ہوتی ہے، وہ ملک کو کھوکھلا کیا ہوتا ہے، عوام کے ٹیکسز کا پیسہ کھایا ہوتا ہے. تو اس کا مقابلہ کوئی بھی نہیں ہے. میں تو تب تسلیم کروں گی کہ عمران خان کو آپ وہ ڈانگ پھیر دے والی جو صاحب ہے، یا پتہ نہیں ان کو آپ کھڈے لائن لگا دیں، جب عمران خان کے خلاف آپ کرپشن کے کیسز لے کر آئیں گے اور ہمیں وہ آڈیوز سنائی دیں گی جس میں عمران خان کمیشن طلب کر رہے ہیں، ہمیں وہ آڈیو سنائی دیں جس میں عمران خان اپنے کک بیکس تسلیم کر رہے ہیں یا طلب کر رہے ہیں، ہمیں وہ آڈیو لے کر آئیں اور ہمیں سنائیں جس میں عمران خان منی لانڈرنگ کر رہے ہیں، ہمیں وہ آڈیوز بتائیں جس میں عمران خان ملک سے پیسہ باہر بھجوا رہے ہیں، ہمیں وہ آڈیوز بتائیں جس میں ملک سے باہر عمران خان اپنی جائیدادیں بنا رہے ہیں، ہمیں وہ آڈیوز بتائیں جس میں اپنے بزنس کو طول دے رہے ہیں یا اپنے بزنس میں عمران خان صاحب پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں. تو جس دن آپ نے وہ آڈیوز لا کے عوام کے سامنے رکھی اور وہ سچ ثابت ہوئی، اس دن میں تسلیم کروں گی کہ عمران خان میں، زرداری صاحب میں، نواز شریف صاحب میں، شہباز شریف صاحب میں، فضل الرحمان میں اور کسی میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ سب ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے. تو اگر آپ کسی کی پرسنل آڈیوز اس طرح سے لیک کریں گے، وہ بھی 4 سال 3 سال پرانی، اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا. جو کر رہا ہوگا صرف وہی گندا ہوگا، چاہے آپ کچھ بھی کر لیں. اس وقت جو عوام ہے وہ آپ کے ہتھ کنڈے سمجھ چکی ہے. اب جب آپ کے ہتھ کنڈے سمجھ میں آ گئے کہ آپ ایک شخصیت کو جو آپ سے آپ کے باتوں میں نہیں آ رہا، جو آپ کے اشاروں پہ نہیں چل رہا، جو آپ کی دیوی لائنز کو فالو نہیں کر رہا، اس کو آپ توڑنے کے لیے ہر ہتھ کنڈا استعمال کر رہے ہیں. اور آپ نے یہ میسیجز کنوے کر دیے تھے خان صاحب کو، آپ نے ان کو بتایا تھا کہ ہم آپ کو راستے سے ہٹا دیں گے، اور آپ نے کوشش بھی کی تھی ان کو راستے سے ہٹانے کی. وہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی لکھی تھی تو وہ بچ گئے. پھر آپ نے ان کو یہ بھی کہا کہ آپ ان کو نااہل کرا دیں گے، آپ نے ان کو یہ بھی بتا دیا کہ آپ ان کو گرفتار کرا دیں گے. وہ بندہ مان ہی نہیں رہا. وہ اس کا ایمان اتنا کمزور ہے، ایمان اتنا طاقتور ہے، اتنا ایمان کمزور نہیں ہے کہ وہ یہ بات کرے کہ جی اچھا آپ سے ڈر جائے. وہ کہتا ہے جو ہونا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہونا ہے، جو ہونا ہے وہ ہونا ہے. جب انسان کے اندر سے موت کا خوف نکل جاتا ہے تو اس کو پھر کسی چیز کا خوف نہیں رہتا. اور یہی چیز آپ نے ہر خوف عمران خان پر سے ختم کر دیا، اس پہ دہشت گردی کے پرچے لگا دیے، ہر چیز آپ نے اس کے اوپر کیسز بنا دی. تو صرف ان شارٹ یہ ہے کہ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی آڈیوز لیک کر کے آپ عمران خان صاحب کو زیر کر لیں گے تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے. اور آپ عمران خان تو کیا، عمران خان کے فالوز کو بھی زیر نہیں کر سکتے. اگر آپ یہ جو اراکین اسمبلی بیٹھے ہوئے ہیں نا معذرت کے ساتھ، اور صرف اراکین اسمبلی نہیں، آپ میڈیا میں چلے جائیں یا آپ کسی بھی انڈسٹری میں چلے جائیں، آپ کسی بھی پلر کو اٹھا لیں، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. میں اس کو انکریج بھی نہیں کر سکتی، اس کو ایکسیپٹیبل بھی نہیں بنا سکتی، اس کو اپریشیٹ بھی نہیں کر سکتی، بٹ اسٹل یہ ہر ایک کا کچا چٹا ہے، ہر ایک کی ایک پرائیویٹ لائف ہے اور ہر ایک کا ایک پاسٹ ہوتا ہے. تو اس چیز سے نہ کھیلیں، اور جو کر رہے ہیں ان کا اپنا بھی پاسٹ ہے. ہمیں تو یہ بھی پتا تھا کہ اب کس کس کی فائلز بنی ہوئی ہیں، کس کس کی آڈیوز بنی ہوئی ہیں، جو بناتے ہیں ان کی بھی بنی ہوئی ہیں. تو یہ باتیں چھوڑ دیجئے، یہ باتیں ختم کیجئے، واپس آ جائیے، سیاست کا مقابلہ سیاست سے کیجئے. اب عمران خان کے پاس پلان اے، پلان بی، پلان سی ہے. ڈیفینیٹلی اگر اسمبلیز نہیں بھی ٹوٹتی، جو کہ میں تو کم از کم پہلے دن سے کہی تھی کہ مجھے اسمبلیز ٹوٹتی بھی نظر نہیں آ رہی،
तो फिर यही होगा कि इस्तीफे दे के बाहर निकलेंगे, KP असेंबली टूटेगी, सिंध असेंबली से बाहर निकलेंगे, 23 लोग 123 वफाक से कहाँ कहाँ बाई इलेक्शन कराएंगे, और वो बाई इलेक्शन जो कि ला हासिल होंगे, जिनका कोई हासिल उसूल नहीं होगा, क्योंकि आप बाई इलेक्शंस कराएंगे और फिर ये तमाम बाई इलेक्शन को कॉन्टेस्ट करेंगे, जीतेंगे और फिर रिजाइन करेंगे, फिर ये प्रैक्टिस चलती रहेगी। तो जो इस्टेब्लिशमेंट की चाहत है कि जी इस मुल्क में असेंबलीज चलती रहें, असेंबलीज ना टूटें, वो चाहत यहाँ पे कबूल नहीं होगी, वो चाहत यहाँ पे पूरी नहीं होगी। इसलिए बेहतर ये है कि आप उनके साथ मुज़ाकरात करें, आप उनको सीरियस मुज़ाकरात करें, 2 महीने पहले इलेक्शन करा दें, अगर जो अपने वक्त पे अक्टूबर में होने हैं वो आप अगस्त में करा दें, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। ज़िदों की सियासत छोड़नी होगी, इससे मसला ये है कि ज़िदों की सियासत छोड़नी होगी, और जिस दिन ज़िदों की सियासत छोड़ के कंस्ट्रक्टिव सियासत की तरफ आएंगे, मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए सियासत की तरफ आएंगे, उस वक्त आपको समझ में आएगी कि 2 महीनों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और आपकी ज़िद मैटर नहीं करती, इस मुल्क की स्टेबिलिटी मैटर करती है। नादिम मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।